الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. صدق اللہ العظیم. محترم سامعین، آج کل کا جو کرنٹ ٹاپک ہے وہ ہے کرونا کرائسس، اور میں چاہتا ہوں کہ میں اپنا نقطہ نظر اس تعلق سے پیش کروں، آپ حضرات کے سامنے رکھوں. مناسب سمجھوں گا کہ قرآنی آیت کے بعد میں مولانا حالی کے مسدس کا ایک بند پیش کروں، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ کسی نے یہ بقرات سے جا کے پوچھا، مرض تیرے نزدیک مہلک ہے کیا کیا؟ کہا دکھ جہاں میں نہیں کوئی ایسا کہ جس کی دوا حق نے کی ہو نہ پیدا، مگر وہ مرض جس کو آسان سمجھے، کہے جو طبیب اس کو ہذیان سمجھے. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ مین میڈ ہے، ای ہما آوردے تست، جیسا کہ قرآن میں سورۃ آل عمران میں غزوہ احد کو تعلق سے آتا ہے، جب خالد بن ولید کفار کے کیمپ میں تھے اور انہوں نے پیچھے سے گھوڑ سواروں کے ساتھ حملہ کر دیا تھا اور فتح تقریباً شکست میں بدل گئی یا افراتفری پھیل گئی. اس وقت صحابہ کرام کے اندر یہ ایک طرح کا خیال تھا کہ ہم فئہ قلیلہ، یعنی قلیل تعداد میں ہوتے ہوئے اور تقریباً غیر مسلح ہوتے ہوئے غزوہ بدر میں فتح حاصل کی ہے، اور وہ بھی شہر مدینہ سے نکل کر دور جا کر بدر کے میدان میں. تو یہ غزوہ احد تو خود ہمارے مدینہ سے متصل کوہ ہود کے دامن میں لڑی گئی ہے اور لڑی جا رہی ہے، تو ہم ضرور فتح یاب ہوں گے. تو جب یہ فتح شکست میں تبدیل ہوتی ہوئی نظر آئی تو کہا قلتم انا ھذا، تم لوگوں نے کہا کہ ارے یہ کیا ہو گیا ہے، یہ کیسے ہو گیا ہے، یہ کہاں سے ہو گیا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل ہوا من عند انفسکم، کہہ دو یہ سب تمہارے ہی کرتوت ہیں، یہ سب تمہاری اپنی غلطیوں کا خمیازہ ہے. بہرحال مناسب ہوگا، نامناسب نہیں ہوگا اگر میں کوٹ کروں الف لیلہ کی کہانیوں میں. ایک کہانی یہ آتی ہے کہ چند بچے دریا کے کنارے کھیل رہے تھے. کھیلتے ہوئے انہوں نے دیکھا کہ دریا نے اپنے تھپیڑوں کے ساتھ، اپنی موجوں کے ساتھ جو چیزیں ساحل پر چھوڑ دی تھیں ان میں ایک بوتل بھی تھی. اب بچے تو شریر ہوتے ہیں، انہوں نے اس بوتل کو لے لیا اور پھر ان کے اندر تجسس پیدا ہوا کہ اس بوتل کے اندر کیا ہو سکتا ہے. تو اس بوتل کو ان لوگوں نے کھول لیا، اور جو ہی بوتل
के डांट को खोला है, उसमें से एक हैबतनाक, हौलनाक और खतरनाक जिन मुंह फाड़े हुए खड़ा हो गया। अब जरा सी गलती ने जिन को बोतल से बाहर कर दिया और वो खुद जो बच्चे उसके निजात दहिंदा थे उन्हीं को वो हड़प करने को तैयार हो गया। कुछ ऐसे ही मामला लगता है कि एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं, तजर्बात करते रहते हैं साइंटिफिक दवाओं का, इसका उसका, और हो सकता है कि उसमें कुछ ऐसी गलती हुई हो, कुछ ऐसी हिमाकत हुई हो कि मरज़ का इलाज करने के बजाय एक नया मरज़ पैदा हो गया और मरज़ बढ़ता गया जूं जूं दवा की, और फिर ये पूरी दुनिया को अपनी लपेट पे ले लिया। वल्लाहु आलम। हाँ, अगर ये कुदरती आफत है और अल्लाह ताला के इज़्न के बगैर कोई आफत, कोई बला, कोई वबा आ भी नहीं सकती, तो फिर हमें अपने गुनाहों से बहरहाल हर हाल में तौबा करना चाहिए, इस्तिग़फ़ार करना चाहिए। बला को टलने और टालने के लिए जो भी हम जतन कर सकें, दुआओं के ज़रिए, इस्तिग़फ़ार के ज़रिए, इबादत के ज़रिए हम उसको बरवकार लें और अल्लाह ताला से दुआ करें। नमाज का जहाँ तक मामला है, मैं कुरान की एक आयत जो सूरह यूनुस में है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनके भाई हारून अलैहिस्सलाम के ताल्लुक़ से अल्लाह ने फरमाया है, वअवहयना इला मूसा व अख़ीह अन तबव्वअ लिक़ौमिकुमा बिमिस्र बुयूता वजअलू बुयूतकुम क़िबलतन व अक़ीमुस्सलाह व बश्शिरिल मुमिनीन। हमने मूसा अलैहिस्सलाम और उनके भाई यानी हारून अलैहिस्सलाम की तरफ वही की कि तबव्वअ लिक़ौमिकुमा बिमिस्र बुयूता, कि अपने घर तामीर करो मिस्र के अंदर और उन घरों को किबला रुख बनाओ, किबला डायरेक्शन, और फिर उन घरों के अंदर तुम नमाज पढ़ो। इबादतगाह नहीं जा सकते, मस्जिद, माबद जो इबादत की जगह है वहाँ नहीं जा सकते, तो नमाज माफ़ नहीं है। आप अपनी नमाजें बिल्कुल बनी इसराइल की तरह, जैसा कि मूसा और हारून अलैहिस्सलाम ने किया था, अपने अपने घरों में पढ़ो। तो ये सूरत हाल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम के साथ पेश आ चुकी है और ये गलत नहीं है। अगर ये वायरस फैलने का डर है, मुतअद्दी बीमारी है, छूत की बीमारी है, तो बिला किसी तकल्लुफ़ के अपने घरों में नमाज अदा करें। जुमा आए तो जुमा भी अदा करें। यहाँ तक कि अभी ईद आ रही है, ईद की नमाज भी घर में अदा करें, मजबूरी है। और अल्लाह ताला इंसानियत पर रहम फरमाए, हम सब पर रहम फरमाए और इस बला को टाल दे, इस बला को कंट्रोल कर ले। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।